अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीडीएम और मियां नवाज शरीफ के बयानिए और उस बयानिए की मुखालफत के हवाले से और हाफिज हुसैन अहमद और जेयूआई के हवाले से दो तीन अहम खबरें हैं। पीडीएम के इजलासों से मुतल्लिक भी कि पीडीएम में क्या हो रहा है और जो मीसाक पाकिस्तान तय होना है पीडीएम की जमातों के दरमियान, इस पर भी इख्तलाफात पाए जा रहे हैं। कुछ जमातों के दरमियान, किस किस जमात के दरमियान इख्तलाफात हैं, क्यों इख्तलाफात हैं और क्या करने जा रही हैं पीडीएम की जमातें। राब्ते आपस में तेज़ कर दिए हैं। इस सारी सीनरियो को आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, पहली खबर यह है कि पीडीएम का जो इजलास होना था, जो मीसाक पाकिस्तान से मुतल्लिक पीडीएम की जमातों के दरमियान ड्राफ्ट तैयार होना है, स्टीयरिंग कमेटी का इजलास बुलाया गया था। ये मौलाना फजल रहमान ने जो ब्रीफिंग दी थी, गुज़श्ता जो सरबराही इजलास हुआ था 8 नवंबर को, उसमें ब्रीफिंग में मौलाना ने बताया था कि 13 नवंबर को स्टीयरिंग कमेटी का इजलास होगा जो अहसन इकबाल की सरबराही में कायम की गई है, जो मीसाक पाकिस्तान के एग्रीमेंट के हवाले से जो ड्राफ्ट है वो तैयार करेगी और जो सिफारिशात देगी वो फिर 14 नवंबर को सरबराही इजलास होगा पीडीएम का, जिसमें ये सिफारिशात पेश की जाएंगी। लेकिन ये 13 और 14 का स्टीयरिंग कमेटी का 13 को होने वाला इजलास और 14 को पीडीएम का होने वाला सरबराही इजलास मुलतवी कर दिया गया है, ये खबर है। और अब ये इजलास जो स्टीयरिंग कमेटी का 13 को होना था, अब ये होगा 16 को, और जो 14 को सरबराही इजलास पीडीएम का होना था वो होगा 17 को। पीडीएम के और पीपल्स पार्टी, नून लीग और जो पीडीएम में शामिल जमातें हैं, उनके ज़राए तो ये बता रहे हैं, उनके रहनुमा तो ये क्लेम कर रहे हैं, दावा कर रहे हैं कि क्योंकि 15 नवंबर को गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन होने जा रहा है, बिलावल भुट्टो जरदारी भी इलेक्शन में मसरूफ़ होंगे, और 14 को अगर सरबराही इजलास करते हैं तो 15 को इलेक्शन है, तो जाहिर है ये फिर इलेक्शन की मसरूफियात तो होंगी, यकीनन राब्ते होंगे। तो ये एक दिन जो है हम इजलास मुलतवी 2 दिन करें ताकि पीडीएम जो गिलगित बल्तिस्तान का जो नताइज हैं इंतखाबी वो भी आ जाए, तो उनको भी सामने रखकर उन पर भी कोई लाहा अमल तय करें। ये पीडीएम के ज़राए बता रहे हैं, लेकिन ये माकूल है अपनी जगह पर। ये जो जवाज़ बताया जा रहा है बिल्कुल माकूल लग रहा है। लेकिन कुछ आज़ाद ज़राए ये भी कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान मीसाक पाकिस्तान पर कुछ नुकात पर इत्तफाक नहीं हो पा रहा, और बिलावल भुट्टो जरदारी और मरियम नवाज ने जो मुलाकात की थी उसमें इस मामले पर भी डिस्कस किया गया था। जो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पीपल्स पार्टी शामिल नहीं कराना चाह रही, कुछ चीज़ें पीपल्स पार्टी शामिल कराना चाह रही है लेकिन नून लीग नहीं शामिल कराना चाह रही, कुछ इस तरह, यानी कुछ चीज़ों पर इख्तलाफात मौजूद हैं नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान। इसलिए भी कहा जा रहा है कि टाइम दिया गया है इन जमातों को, और मौलाना फजल रहमान तमाम जमातों के साथ राब्ते में हैं। टाइम इसलिए दिया गया है ताकि ये जमातें आपस में अपने जमाती लेवल पर भी, पार्टी लेवल पर भी मुशावरत अपनी कंप्लीट कर लें, और इसके अलावा आपस में भी कोऑर्डिनेशन करती रहें, जारी रखें, ताकि कोई इत्तफाक राय, कोई दरमियाना रास्ता जो है इन नुकात पर, जो इख्तलाफी नुकात इनके दरमियान है, कौन से इख्तलाफी नुकात हैं ये फ़िलहाल तो मालूम नहीं पड़ रहा, लेकिन है यकीनन, मुझे भी लग रहा है, ये मेरी सियासी जो ज़ाहिर सेंस है वो भी मेरा काम कर रहा है कि इख्तलाफात यकीनन होंगे, क्योंकि मियाँ साहब का बयानिया बहुत ज़्यादा सख्त है और पीपल्स पार्टी का बयानिया जो है बिलावल भुट्टो जरदारी या आसिफ अली जरदारी का, वो इतना सख्त नहीं है। तो यकीनन कुछ चीज़ें मियाँ साहब और नून लीग ऐसी शामिल कराना चाह रही होंगी जो पीपल्स पार्टी शायद नहीं कराना चाह रही होगी, इसलिए इस पर भी इख्तलाफात हो सकते हैं। तो इस पर इत्तफाक राय पैदा करने के लिए इनको मोहलत भी दी गई है। इसलिए
13 نومبر والا اجلاس جو ہے اسٹیئرنگ کمیٹی کا وہ 16 کو کر دیا گیا ہے، اور 14 نومبر کو جو سربراہی اجلاس تھا پی ڈی ایم کا وہ 17 کو کر دیا گیا ہے۔ میاں افتخار حسین جو پی ڈی ایم کے ترجمان ہیں، انہوں نے باضابطہ طور پر یہ بیان جاری کیا ہے کہ اجلاس یہ 2-3 دن کے لیے مؤخر کر دیے گئے ہیں، ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ دوسرا یہ بتانا تھا کہ پی ڈی ایم اور میاں صاحب کا جو بیانیہ ہے، اس کی مخالفت جن جماعتوں میں ہو رہی ہے، مختلف جماعتوں میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس بیانیے کی، پی ڈی ایم اور میاں صاحب کے بیانیے کی مخالفت کر رہے ہیں۔ ظاہر ہے ایون اجلاسوں میں پی ڈی ایم کے سربراہی اجلاسوں میں بھی اختلاف سامنے آیا ہے۔ بہت سارے پیپلز پارٹی کے لوگوں نے کہا ہے، اے این پی کے لوگوں نے کہا ہے، اب تو آفتاب شیرپاؤ کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے بھی مخالفت کی ہے کہ میاں صاحب کا جو بیانیہ ہے، نام لینا اداروں کا یا اداروں کے سربراہان کا، یہ ٹھیک نہیں ہے، تو نام نہیں لینا چاہیے، اسٹیبلشمنٹ کہنا چاہیے۔ تو یہ اسی طرح اور جو جماعتیں ہیں، جے یو آئی ہے، نون لیگ ہے، سب جماعتوں میں کچھ لوگ ایسے موجود ہیں جو میاں صاحب اور پی ڈی ایم کے بیانیے سے اختلاف کر رہے ہیں۔ تو اب جے یو آئی نے حافظ حسین احمد کے خلاف کارروائی کر دی ہے۔ حافظ حسین احمد کو عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ میں اس پر ویلاگ پہلے آج کر چکا ہوں۔ اس میں اضافی جو چیزیں ہیں وہ یہ ہیں کہ حافظ حسین احمد کو شوکاز نوٹس بھی دیا گیا تھا، اس کا بھی حافظ حسین احمد نے جواب نہیں دیا۔ حافظ حسین احمد کو شورا کے اجلاس میں بلایا گیا جو 2 دن پہلے ہوا تھا، اس میں بھی حافظ صاحب نہیں آئے، اور حافظ صاحب نے وضاحت بھی نہیں دی پارٹی کو، نوٹس کا جو شوکاز نوٹس کا جواب بھی نہیں دیا۔ اس لیے پارٹی حافظ صاحب پر ناراض تھی اور 7 رکنی کمیٹی قائم کی گئی ہے۔ مولانا عبدالقیوم حالیجوی جو ہیں، ان کی سربراہی میں 7 رکنی ایک کمیٹی قائم کی گئی ہے جو حافظ حسین احمد سے ان کا بیان ریکارڈ کرے گی، ان سے پوچھ گچھ کرے گی، سوالات کرے گی، اور ان کا موقف معلوم کر کے جو آنے والا جو اجلاس ہوگا شورا کا، اس میں پیش کیا جائے گا۔ اس کمیٹی میں مولانا عبدالواسع، مولانا عبدالرحمن، مولانا روزی خان، آقا محمد ایوب شاہ، ایڈوکیٹ فیض محمد اور عبدالحکیم اکبری یہ ممبر ہوں گے اس کمیٹی کے، اور ان کو کہا گیا ہے کہ یہ حافظ صاحب سے رابطہ کریں، حافظ حسین احمد سے، اور حافظ حسین احمد کا موقف معلوم کر کے اگلے اجلاس میں پیش کریں۔ تو جو لوگ حافظ صاحب کے علاوہ بھی پی ڈی ایم اور میاں صاحب کے بیانیے کے خلاف رہے ہیں یا موقف جنہوں نے دیا ہے، تو ان کے خلاف بھی یہ کمیٹی اپنی سفارشات دے گی۔ اور جے یو آئی تو بالکل سخت اسٹینڈ جے یو آئی نے لیا ہے کہ جو پی ڈی ایم کا بیانیہ ہے، کیونکہ حافظ حسین احمد مرکزی اطلاعات سیکرٹری تھے، مرکزی اطلاعات سیکرٹری پارٹی کا ترجمان ہوتا ہے، اس کا اپنا موقف نہیں ہوتا، جو وہ موقف دیں گے وہ پارٹی کا موقف کہلاتا ہے۔ اس لیے حافظ حسین احمد کی سب سے زیادہ ذمہ داری، سربراہ اور سیکرٹری جنرل کے بعد حافظ حسین احمد کی ذمہ داری بنتی تھی کہ وہ جو موقف دیں وہ سوچ سمجھ کر احتیاط سے، محتاط طریقے سے دیتے، اور تاکہ پارٹی کو بھی کوئی نقصان نہ ہو، پارٹی کے اندر بھی کوئی ناراضگیاں نہ ہوں، اور پی ڈی ایم کو بھی کوئی نقصان نہ ہو، ایسا موقف وہ اپناتے۔ لیکن حافظ صاحب نے احتیاط نہیں برتی اور ان کے خلاف کارروائی کر دی ہے۔ تو جے یو آئی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جن نے پی ڈی ایم کے بیانی کے خلاف باتیں کی ہیں ان کا بھی محاسبہ کیا جائے گا، ان سے بھی پوچھ گچھ کی جائے گی، ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی۔ تو باقی جماعتوں میں بھی ایک مثال یہ بنے گی جے یو آئی کی کہ ان جماعتوں میں جو لوگ پی ڈی ایم کے بیانیے کے خلاف اگر کہیں آواز اٹھائیں گے یا اختلاف کریں گے تو ان کے خلاف وہ پارٹیاں بھی کارروائی کریں گی۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔